वेलकम बैक। वजीर आजम ने PSL 11 प्ले ऑफ में शायकीन को आने की इजाजत दे दी है। इस बारे में मजीद तफसीलात जानते हैं डिप्टी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद अजहर फारूक से। अपडेट कीजिए अजहर। जी, PSL के बाकी जो मैचेज हैं उसके लिए शायकीन को इजाजत देने के हवाले से गुज़श्ता रोज से एक डिमांड आ रही थी कि शायकीन को मौका फराहम किया जाए। चुनांचे आज वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साथ तफसीली मुलाकात की और वज़ीर आज़म के सामने ये मामला रखा। चुनांचे वज़ीर आज़म ने मंजूरी दी है कि PSL के बकिया जो मैचेज हैं उनके लिए शायकीन को आने की इजाज़त होगी, लेकिन साथ ही साथ तो ये भी शायकीन से दरख्वास्त की गई है कि वो चूंकि इस वक्त हुकूमत का फैज़शुमारी की मुहिम के तहत आगे बढ़ रही है, इसलिए वो अब पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो है उसका इस्तेमाल करें ग्राउंड में आने के लिए, ताकि ईंधन और तेल की बचत जो है उसको किया जा सके और इस हवाले से कफायत-शहरी की जो मुहिम है उसको भी आगे बढ़ाया जा सके और उस पर अमल दरामद किया जा सके। इस मौके पर वज़ीर आज़म ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी जो कि चेयरमैन PCB भी हैं, उन्होंने शुक्रिया का इज़हार भी किया कि PSL की कामयाबी की तरफ आगे बढ़ रहा है और सनसनीखेज जो मैच हैं वो शायकीन को देखने को मिल रहे हैं। चुनांचे तवक्को की गई है तमाम शायकीन से कि वो बकिया मैचेस को एंजॉय भी करेंगे, लेकिन पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल करेंगे ग्राउंड में आने के लिए। ठीक है अजहर फारूक, आप इस बारे में अपडेट कर रहे हैं, इसी पर मजीद बात भी करेंगे। आपको अपडेट कर रहे हैं वज़ीर आज़म ने PSL 11 प्ले ऑफ में शायकीन को आने की इजाजत दे दी है। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी के मुताबिक शायकीन स्टेडियम आने के लिए पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल करें। वज़ीर आज़म से वज़ीर दाखिला की मुलाकात में होने वाले इस फैसले के बारे में आपको आगाह कर रहे हैं। इससे कबल वज़ीर आज़म से दरखास्त की गई थी वज़ीर दाखिला और चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की जानिब से कि जो फाइनल है वो शायकीन जो हैं वो स्टेडियम में आकर देखना चाहते हैं, जिसके बाद वज़ीर आज़म ने इजाज़त दी थी कि PSL का जो फाइनल है वो शायकीन स्टेडियम में आकर देख सकेंगे। जिसके बाद बहुत सारे लोगों की जानिब से ये भी दरखास्त की जा रही थी कि बेहतर होगा कि जो प्ले ऑफ मरहला है उसके जो मैचेस हैं वो भी स्टेडियम में अगर शायकीन आकर देखें तो शायद वो ज्यादा एंजॉय कर सकेंगे। जिसके बाद अब ये एक मुलाकात हुई वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी से, जिसके बाद अब ये फैसला किया गया है कि जो प्ले ऑफ मैचेस हैं वो भी शायकीन जो हैं स्टेडियम में आकर देख सकेंगे। और वज़ीर आज़म ने PSL 11 प्ले ऑफ में शायकीन को आने की इजाज़त दे दी है। जबकि इस बारे में आपको ये भी बताएं कि कल से प्ले ऑफ का मरहला शुरू हो रहा है और कल पहला क्वालिफायर होगा इस्लामाबाद यूनाइटेड और पेशावर ज़ल्मी का। कराची में ये मैच खेला जाएगा। कराची में होने वाले PSL क्वालिफायर के लिए कल शायकीन का दाखिला मुफ्त होने का इम्कान भी जाहिर किया जा रहा है। तो HBL PSL 11 में आज आराम का दिन था और आज के दिन ही एक बड़ी अच्छी खबर आ गई शायकीन क्रिकेट के लिए कि वज़ीर आज़म ने PSL 11 प्ले ऑफ में शायकीन को आने की इजाज़त दे दी है। इससे कबल फाइनल मैच में शायकीन को आने की इजाज़त दी गई थी, जिसके बाद ये दरखास्त की जा रही थी शायकीन क्रिकेट की जानिब से। बार बार कहा जा रहा था कि अगर प्ले ऑफ का जो मरहला है इसमें भी शायकीन क्रिकेट को स्टेडियम आने की अगर इजाज़त दी जाए तो वो ज़्यादा इंजॉय करेंगे। और अब ये मुलाकात हुई, अहम मुलाकात हुई चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से और PSL 11 प्ले ऑफ में शायकीन को आने की इजाजत भी दे दी गई है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं कामरान अकमल। कामरान, अब फाइनली प्ले ऑफ मरहला जो है उसमें भी शायकीन क्रिकेट स्टेडियम जाएंगे, मैच देखेंगे, एंजॉय करेंगे। आप कैसा देखते हैं इस फैसले को? बहुत अच्छा फैसला। हम तो पहले ही कह रहे थे, आज अभी ट्रांसमिशन में हमने 5 बजे वाली पे ये न्यूज ब्रेक की थी शायद भाई ने, जो हमारे चैनल ने, तो बड़ा अच्छा साइन है। फैंस को मौका मिलेगा प्ले ऑफ के सारे मैचेस देखने का। लेट आए चले, अच्छी बात है कि फैंस आएंगे, क्रिकेट को जरा और देखने का मजा आएगा। फैंस के बगैर कुछ नहीं है, आपने देखा होगा। और सारे जितने मैचेस हुए हैं PSL के, वो एक्साइटमेंट नजर नहीं आ रही थी। तो अब प्ले ऑफ में जरा एक्साइटमेंट और प्लेयर्स भी थोड़ा सा और अच्छा करने की कोशिश करेंगे फैंस को खुश करने के लिए, जो इतनी देर बाद मौका मिला आने का, देखने का मैचेस। और कामरान, जिस तरीके से फैंस स्टेडियम में मौजूद होते हैं, अपने अपने खिलाड़ियों को और अपनी अपनी टीम्स को बूस्ट अप करते हैं, जिस तरह से एक्साइटेड होते हैं, एज अ प्लेयर आपकी क्या राय है कि कितना एंजॉय करता है एक खिलाड़ी जब स्टेडियम में तमाशाई होते हैं और उसको बूस्ट अप करते हैं? तो देखिए बिल्कुल होते हैं, और मैंने कहा ना कि हमारी PSL की जो ब्रांड वैल्यू बनी है इन फैंस की वजह से बनी है। पाकिस्तान में जहाँ कहीं भी मैचेस हुए हैं फैंस बहुत ज्यादा आए हैं और इस पाकिस्तान PSL को, सुपर लीग को बड़ा सपोर्ट किया और बड़ा एंजॉय किया और क्रिकेट भी बहुत मजा आया। तो एज अ प्लेयर्स डेफिनेटली रिस्पॉन्सिबिलिटी और ज्यादा बढ़ जाती है कि फैंस जो आए हैं वो अच्छी क्रिकेट देखने को उनको मिले। और उसके बाद फिर आपको पता है कि जो न्यूज में फिर आपस में बातें होती हैं इस ब्रांड के मतलब, मैच के मतलब, पर सारी चीजें डिस्कस होती हैं।
تو یہی وجہ ہے کہ جو پاکستان گورنمنٹ نے، پاکستان کرکٹ بورڈ نے جو بات کی ہے گورنمنٹ سے اور اجازت ملی ہے فینس کو دیکھنے، یقیناً یہ اچھا فیصلہ ہے۔ کامران اکمل، آپ کے وقت کا شکریہ۔ امریکی صدر ٹرمپ قومی سلامتی اور خارجہ پالیسی کی ٹیم کے ساتھ آج اہم اجلاس کی صدارت کریں گے۔ ایران جنگ سے متعلق اگلے لاہے عمل اور ایرانی تجاویز پر غور کیا جائے گا۔ امریکی میڈیا کا یہ کہنا ہے کہ تہران کی پیش کردہ نئی ڈیل میں آبنائے ہرمز کھولنے اور امریکی بحری ناکہ بندی ختم کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ ایکزیوس نے دعویٰ کیا ہے کہ ایران نے پاکستان کے توسط سے نئی تجاویز امریکہ تک پہنچائیں۔ جوہری مذاکرات اگلے مرحلے تک ملتوی کرنے کی تجویز بھی دی گئی۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی نے پاکستان میں نئی تجویز سے متعلق گفتگو کی۔ ایران کا موقف ہے کہ ناکہ بندی ختم ہونے سے پہلے جوہری مذاکرات نہیں ہو سکتے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا کہنا ہے امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکراتی عمل میں پیش رفت ہوئی ہے، لیکن مکمل کامیابی ابھی باقی ہے۔ سینٹ پیٹرز برگ پہنچنے پر میڈیا سے گفتگو میں عباس عراقچی نے کہا پاکستان نے ایران اور امریکہ کے درمیان ثالثی میں اہم کردار ادا کیا۔ دونوں ممالک کے درمیان رابطے اور بات چیت کو آگے بڑھانے میں مدد ملی۔ پاکستان اور عمان سے ملاقات میں ماضی کی پیش رفت کا جائزہ لیا۔ ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات میں ایک اہم ثالثی کردار ادا کر رہا ہے۔ مذاکرات میں پیش رفت کے باوجود امریکہ کے غیر ضروری مطالبات اور غلط طرز عمل کی وجہ سے پچھلا دور اپنے اہداف تک نہیں پہنچ سکا۔ اس صورتحال پر اپنے پاکستانی دوستوں کے ساتھ تفصیلی مشاورت ہوئی جو بہت مثبت رہی۔ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ آئندہ مذاکرات کن حالات میں آگے بڑھ سکتے ہیں۔ مسلط کردہ جنگ کے باعث ہماری ملاقاتوں میں وقفہ آ گیا تھا، اس لیے میں نے اس موقع سے فائدہ اٹھایا کہ اپنے حالیہ پاکستان اور عمان کے دوروں کے بعد روس کا دورہ بھی کیا جائے۔ یہ ایک مناسب موقع ہے کہ ہم اپنے روسی دوستوں کے ساتھ جنگ کے بعد موجودہ صورتحال کا مشترکہ جائزہ لیں۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن سے ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے سینٹ پیٹرز برگ میں ملاقات کی ہے۔ روسی میڈیا نے بتایا ہے کہ اہم ملاقات میں صدر پوٹن نے ایران میں امن استحکام کی امید ظاہر کی ہے۔ صدر پوٹن نے کہا کہ ایرانی عوام اس مشکل دور سے بخوبی نکل آئیں گے اور خطے میں امن قائم ہوگا۔ ایرانی وزیر خارجہ کو یقین دہانی کرائی گئی کہ روس ایران اور خطے کے دیگر ملکوں کے مفادات کے تحفظ کے لیے ہر ممکن کوشش کرے گا۔ ایرانی قیادت امریکہ کی تذلیل کر رہی ہے۔ جرمن چانسلر فریڈرک مرز نے کہا ایرانی بہت مہارت سے مذاکرات کر رہے ہیں، وہ ہماری سوچ سے کہیں زیادہ مضبوط ثابت ہوئے ہیں۔ اس تنازع سے نکلنے کے لیے امریکی حکام کے پاس کوئی واضح منصوبہ نہیں۔ سمجھ نہیں آ رہا امریکہ ایران جنگ سے نکلنے کے لیے کیا حکمت عملی اختیار کرے گا۔ ایرانی مذاکرات چاہتے ہیں تو جب چاہیں کال کر سکتے ہیں۔ امریکی صدر ٹرمپ کی پیشکش۔ امریکی صدر نے کہا کہ ایران کے سمجھدار لوگوں سے بات ہو رہی ہے۔ ہمیں امید ہے کہ ایرانی دانش مندی کا مظاہرہ کریں گے۔ ایران کی جنگ بہت جلد ختم ہوگی اور ہم جیتیں گے۔ ہم ایران کی افزودہ یورینیم کو مذاکرات کے حصے کے طور پر لیں گے۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر وزیر اعظم شہباز شریف کا بہت احترام کرتے ہیں۔ دونوں پاکستانی شخصیات بہت عظیم ہیں۔ پاکستان مخلصانہ کوششیں کر رہا ہے۔ The flight is about 17 hours. We have great respect for the Field Marshal of Pakistan and for the Prime Minister of Pakistan. They're great people. They really are good. We have all the cards. If they want to talk, they can come to us or they can call us. We have secure lines, and if they want, we can talk. But we're not sending people to travel 18 hours. Great respect for Pakistan, well, because they've been terrific. They've really tried. And they'll stay involved. But we're going to do it by telephone. So if they want, they can call us. But again, they know what has to be in the agreement. Very simple. They cannot have a nuclear weapon. Otherwise, there's no reason to meet. خلیجی ملکوں کے خلاف ایرانی جارحیت سوچا سمجھا منصوبہ تھا۔ متحدہ عرب امارات کے صدر کے سفارتی مشیر ڈاکٹر انور قرقاش نے ایران پر الزام عائد کرتے ہوئے کہا یہ کوئی وقتی رد عمل نہیں تھا، اس کی شدت توقعات سے کہیں زیادہ تھی۔ خلیجی ملکوں نے ہمیشہ جنگ سے بچنے کی کوشش کی اور یہ طے کیا تھا کہ اپنی زمین ایران کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے، مگر اس کے باوجود ایران نے پڑوسیوں پر حملہ کیا۔ ان حملوں نے اعتماد کو اتنا ٹھیس پہنچایا ہے جسے بحال ہونے میں کئی دہائیاں لگ سکتی ہیں۔ اب ایران کے ساتھ تعلقات پہلے جیسے نہیں رہیں گے، بلکہ ان کا نئے سرے سے حقیقت پسندانہ جائزہ لیا جائے گا۔ غیور ایرانی قوم کی عظیم قربانیوں سے دشمن مایوس اور بوکھلاہٹ کا شکار ہے۔ ایرانی اسپیکر باقر غالباف نے ایکس پیغام میں کہا کہ 3 کروڑ جاں نثاروں میں شامل ہونے پر انہیں فخر ہے۔
وطن کے محافظ تاریخ قابل فخر ہیرو ہیں. ہمارا پیارا ملک ان بہادر بیٹوں کی بدولت ہمیشہ محفوظ رہے گا. کویت میں امریکی بیس کو میزائل نہیں بلکہ ایرانی پائلٹ نے F-5 طیارے سے نشانہ بنایا. امریکی ایئر ڈیفنس سسٹمز کے باوجود ایرانی طیارہ حملہ کرنے میں کامیاب رہا. امریکی ٹی وی کا دعویٰ NBC نیوز کے مطابق حملے میں گودام، ہینگرز اور مواصلاتی انفراسٹرکچر کو شدید نقصان پہنچا. اس حملے کو جدید جنگی تاریخ میں نایاب فضائی حملہ قرار دیا جا رہا ہے. رپورٹس کے مطابق متعدد امریکی اڈوں پر بیک وقت حملے کیے گئے تھے. ابتدائی طور پر بتایا گیا تھا کہ میزائلوں کی تعداد زیادہ ہونے کی وجہ سے بیس کا دفاع نہیں کیا جا سکا. خبریں اور بھی ہیں آپ تک پہنچائیں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے.